आप देख रहे हैं SK TV। दोस्तों, क्या 2026 दुनिया का आखिरी साल है? क्या ज़हूर इमाम महदी अलैहिस्सलाम का वक्त करीब से करीब तर आ गया है? क्या वेनेज़ुएला पर हमला करके डोनाल्ड ट्रंप ने रशिया, चाइना और ईरान जैसे मुल्कों को ये वार्निंग दे दी है कि अगर वो अमेरिका के ख़िलाफ़ कोई भी काम करते हैं तो उनका हशर भी वेनेज़ुएला की तरह होगा? Se prendió el peo y esta mierda oyó. दोस्तों, क्या दुनिया का इख्तिताम करीब है? क्या ये कुर्ब क़यामत का वही दौर आ चुका है जब मगरिब की तरफ से शाम, ईरान और अरब ममालिक में जंगों और खूनरेज़ी का एक तूफ़ान आ जाएगा? इन सब बातों की हकीकत क्या है? आइए आज की इस वीडियो में समझने की कोशिश करते हैं। दोस्तों, अमेरिका ने वेनेज़ुएला पर हमला क्यों किया? मेरे मुताबिक दोस्तों, ये एक बहुत बड़ी प्लानिंग का हिस्सा है और बात शुरू होती है 1973 से, जब अरब इसराइल की जंग शुरू हुई, जिसका नतीजा ये निकला कि तेल की कीमत 4 गुना बढ़ गई। अरब ममालिक ने अमेरिका और उसके इत्तेहादियों के ख़िलाफ़ एम्बार्गो लगा दिया। एम्बार्गो यानी ना माल दिया जाएगा, ना ख़रीदा जाएगा और ना कोई तिजारत होगी। Organization of Petroleum Exporting Countries, or OPEC, stopped selling oil to America and other Western nations in a bid to stop them supporting Israel in the Arab-Israeli war. The embargo caused immediate economic pain around the world. यानी एक ऐसा इक्तिसादी बम जिससे दुश्मन को जीते जी मार दिया जाए। 1973 में अरब ममालिक ने कहा था अमेरिका, बरतानिया और यूरोपीय ममालिक जो इसराइल की हिमायत कर रहे हैं, उन्हें हम तेल नहीं देंगे। और दोस्तों, मैं आपको बता दूं, उस वक्त उन ममालिक में अचानक तेल नायाब हो गया था। अमेरिका में पेट्रोल पंप बंद हो गए थे, लंबी लंबी कतारें लग गईं, लोग घंटों पेट्रोल के हुसूल के लिए खड़े रहते थे, कीमतें आसमान पर पहुंच गईं, तेल 4 गुना महंगा हो गया और महंगाई बेकाबू हो गई थी। ये बात ना अमेरिका भूला, ना बरतानिया और ना ही यूरोपीय ममालिक। हालांकि 1974 में अमेरिका और सऊदी अरब के दरमियान एक खुफिया मुआहदा हो गया था कि सऊदी अरब तेल सिर्फ अमेरिकी डॉलर में फ़रोख्त करेगा और बाकी ओपेक ममालिक भी यही करेंगे। इसके बदले अमेरिका सऊदी अरब को सिक्योरिटी देगा, असला, फौजी तहफ़्फ़ुज़ और अरब के बादशाहों के तख्त की हिफाजत। यही था पेट्रो डॉलर एग्रीमेंट, जिसके बाद अमेरिकी डॉलर दुनिया की ताकतवर तरीन करेंसी बन गया। मगर आज अमेरिका की ये सुपर पावर ख़तरे में है और उसका ताल्लुक 2026 से जोड़ा जा रहा है। आज चीन, रूस, ईरान पेट्रो डॉलर तोड़ने की कोशिश कर रहे हैं और वो तेल को युआन, रूबल और गोल्ड में बेचने की बातें कर रहे हैं। यही वजह है कि जंगे, पाबंदियां, रिजीम चेंज तेज हो रही है और वेनेज़ुएला पर कब्जे के बाद अब अमेरिका मिडिल ईस्ट मसलन ईरान पर एक बहुत बड़ी जंग मुसल्लत कर सकता है, क्योंकि वेनेज़ुएला तेल के ज़खायर के हवाले से माला माल मुल्क है जिसका ज़ख़ीरा बहुत ज़्यादा है, मगर अब तक उनको निकाला या इस्तेमाल नहीं किया गया। और दोस्तों, ये बात नक्शे से समझिए, अगर मिडिल ईस्ट में शदीद जंगें शुरू हो जाएं तो यूरोप, इसराइल और अमेरिका यानी मगरिब को अब तेल का कोई मसला होने ही नहीं वाला। अगर ईरान पर अब एक बड़ी जंग मुसल्लत होती है, जिसके बाद ईरान से गुजरने वाला स्ट्रेट ऑफ हॉर्मुज़ अगर बंद भी हो जाए, तो अब उनके लिए कोई मसला नहीं, उनको तेल वाफिर मिकदार में अमेरिका से मिलता रहेगा। दोस्तों, मैं अमेरिका क्यों कह रहा हूँ कि अमेरिका से मिलता रहेगा? वेनेज़ुएला, क्योंकि अमेरिका उस पर कब्जा कर चुका है। यूं अमेरिका 303 अरब बैरल तेल का मालिक बन चुका है। जो ज़खायर वेनेज़ुएला में पाए जाते हैं, ये दुनिया के किसी भी मुल्क से सबसे ज़्यादा हैं। उसका हिस्सा पूरी दुनिया के तेल के ज़खायर का तकरीबन 17 से 18% है। यानी अब आप समझ गए होंगे कि इस रैंकिंग में वेनेज़ुएला 303 अरब बैरल से पहले नंबर पर आता है, जबकि सऊदी अरब 267 अरब बैरल और ईरान 209 अरब बैरल से वेनेज़ुएला से पीछे है। और दोस्तों, मैं आपको बता दूं कि अगर अब मिडिल ईस्ट में जंगें दोबारा शुरू होती हैं तो मगरिबी ममालिक पर इसका कोई असर नहीं पड़ेगा, उनको तेल अमेरिका से मिलता रहेगा। अगर मैं आपको तेल के ज़खायर वाले मुल्कों की टॉप 10 लिस्ट दूं तो वो कुछ इस तरह होगी। वेनेज़ुएला पहले नंबर पर आता है, तेल के ज़खायर 330 अरब बैरल हैं। सऊदी अरब दूसरे नंबर पर आता है, तेल के ज़खायर 267 अरब बैरल हैं। ईरान तीसरे नंबर पर आता है और उसके तेल के ज़खायर 209 अरब बैरल हैं। और ईरान की बात करें तो ये कोई छोटी बात नहीं है, वो भी
دنیا کے تیسرے نمبر پہ سب سے بڑا تیل کے ذخائر رکھنے والا ملک ہے۔ کینیڈا چوتھے نمبر پر آتا ہے جس کے تیل کے ذخائر 168 ارب بیرل ہیں۔ اس کے بعد عراق پانچویں نمبر پر آتا ہے جس کے تیل کے ذخائر 145 ارب بیرل ہیں۔ UAE چھٹے نمبر پر آتا ہے جس کے تیل کے ذخائر 111 ارب بیرل ہیں۔ کویت ساتویں نمبر پر آتا ہے جس کے تیل کے ذخائر 101 ارب بیرل ہیں۔ رشیا آٹھویں نمبر پر آتا ہے جس کے تیل کے ذخائر 80 ارب بیرل ہیں۔ USA یعنی امریکہ 9ویں نمبر پر آتا ہے جس کے تیل کے ذخائر 69 ارب بیرل ہیں۔ لیبیا 10ویں نمبر پر آتا ہے جس کے تیل کے ذخائر 48 ارب بیرل ہیں۔ اور بھی بہت سے ملک ہیں مثلاً شام وغیرہ جن کے پاس تیل موجود ہے، مگر دوستو آپ غور کیجئے کہ سوائے ایران اور رشیا کے باقی تمام ملکوں پر یا تو امریکہ نے قبضہ کر رکھا ہے یا پھر اس کی فوج ان ملکوں میں وہاں تیل پر پہرا دے رہی ہے۔ بات سچ ہے مگر بات کڑوی ہے۔ دوستو وینزویلا پر قبضے کے بعد دنیا کا مستقبل تاریخ ہونے جا رہا ہے، کیونکہ اب دنیا جنگوں کی طرف بڑھنے جا رہی ہے، اور امریکہ مڈل ایسٹ بالخصوص ایران میں جنگیں یوں ہی نہیں شروع کر رہا تھا کہ آئل کرائسس آ جائے گا۔ اور اب شاید ہم سب کو علم ہو گیا ہوگا کہ گولڈ یعنی سونا کیوں مہنگا ہو رہا ہے، کیونکہ دوستو جب جنگیں شروع ہو جاتی ہیں تب آپ کے ملک کی زمین اور کرنسی کی کوئی ویلیو نہیں رہتی، صرف سونا ہی ہے کہ جس کی ویلیو کبھی کم نہیں ہوتی۔ اور قرب قیامت میں بھی دریائے فرات سے ایک بہت بڑے سونے کا پہاڑ نکلے گا جس کا ذکر احادیث مبارکہ میں موجود ہے کہ اس سونے کے حصول کے لیے ایک بہت بڑی خونریز جنگ ہوگی۔ اور دوستو آج دنیا میں تیل کے پیچھے جنگیں شروع ہو چکی ہیں، اور میں آپ کو بتا دوں کہ اگر ایران پر امریکہ نے حملہ کیا یا وہاں خانہ جنگی شروع کروائی تو پھر دنیا اپنی خیر منائے، کیونکہ تیل کی قیمت آسمان پر پہنچ جائیں گی۔ ایران، کویت، UAE، قطر، سعودی عرب سے تیل اور گیس کی ترسیل پوری دنیا میں رک جائے گی، اور یہی وہ وقت ہوگا کہ جب حضرت امام مہدی علیہ السلام کے ظہور کی ایک بہت بڑی نشانی ہم سب اپنی آنکھوں سے پورا ہوتا دیکھیں گے۔ دوستو یاد رکھیے گا کہ اگر امریکی بحری بیڑے مڈل ایسٹ کی طرف روانہ ہوتے ہیں تو سمجھ جائیں کہ وقت قریب آ چکا ہے۔ حضرت کعب احبار رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ انہوں نے فرمایا کہ قریب ہے کہ مشرقی سمندر دور ہو جائے گا اور اس میں کوئی کشتی بھی نہ چل سکے گی، چنانچہ ایک بستی والے دوسری بستی میں نہ جا پائیں گے، اور یہ جنگ عظیم کے وقت میں ہوگا، اور یہ جنگ عظیم حضرت امام مہدی علیہ السلام کے وقت میں ہوگی۔ دوستو مشرقی سمندر سے مراد ایران کا سمندر اور بحر عرب ہے، اور دور ہونے کا مطلب یہ ہے کہ اس تک پہنچنا بہت مشکل ہو جائے گا، اور اسی وجہ سے وہاں آمد و رفت بند ہو جائے گی۔ آج اگر ہم بحر عرب اور اسٹریٹ آف ہارموز کو غور سے دیکھیں تو اگر مڈل ایسٹ بالخصوص ایران کے ساتھ امریکہ اور اسرائیل کی جنگ شروع ہو جاتی ہے، تیل کی ترسیل رک جائے گی اور دنیا میں سنگین معاشی اور تیل کا بحران آ جائے گا۔ جبکہ دوستو ہم مسلمان خواب غفلت میں سو رہے ہیں، اور یہود و نصارہ اپنی پلاننگ اور تیاری کے ساتھ آگے بڑھتے جا رہے ہیں، کیونکہ یہود و نصارہ کو بھی علم ہے کہ مسلمانوں کا ایک لیڈر آئے گا جس کی پیش گوئی ان کے پیارے نبی حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے ارشاد فرمائی ہے، جس سے کفر کا زوال اور مسلمانوں کا عروج شروع ہو جائے گا۔ مگر دوستو آج مسلمان فرقے اور تفرقوں میں بٹے ہوئے ہیں، جن فرقوں اور تفرقوں کو صرف اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے خلیفہ حضرت امام مہدی علیہ السلام ہی آ کر ختم فرمائیں گے، اور یہی وہ وقت ہوگا کہ جب کفر کا زوال اور مسلمانوں کا عروج شروع ہو جائے گا۔ اللہ سبحانہ و تعالیٰ سے دعا ہے کہ ہمیں یہود و نصارہ کے مکر و فریب سے محفوظ فرمائے اور ہمیں حق کے ساتھ کھڑے ہونے کی توفیق عطا فرمائے، آمین۔ دوستو امید کرتا ہوں میری ویڈیو سے آپ کی معلومات میں اضافہ ہوگا اور کچھ نیا جاننے کو ملا ہوگا۔ اگر میری ویڈیو آپ کو اچھی لگی تو اسے لائک اور شیئر کرنا نہ بھولیے گا، اور مزید ایسی ویڈیوز کے لیے پلیز میرے اس چینل کو سبسکرائب کر لیجیے، اور میں ملوں گا آپ کو ایک ایسی ہی انفارمیٹیو ویڈیو کے ساتھ۔ تب تک کے لیے اللہ حافظ۔